अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले जिक्र करने जा रहे हैं, बात करने जा रहे हैं तुर्की की। और आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात हमेशा से बहुत ज़्यादा करीबी रहे हैं। कोई भी मुश्किल दरपेश हुई, दोनों मुस्लिम ममालिक एक दूसरे की ताकत बने। इस वक्त तुर्किया इस सदी की सबसे बड़ी आफत से गुजर रहा है। ऐसे में नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से तुर्की के भाइयों और बहनों की मदद के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल को मुकम्मल तौर पर मुतहरिक कर दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ज़ाती तौर पर इमदादी सरगर्मियों की निगरानी कर रहे हैं और बज़ाते खुद तुर्की के अवाम से यकजहती के लिए वहाँ पहुँच चुके हैं। नाज़रीन, तुर्की के सदर से भी उनकी मुलाकात हुई है और ज़लज़ले से कीमती जानों का जो ज़या हुआ है और इतने बड़े पैमाने पर होने वाला जो नुकसान है, उस पर पाकिस्तानी कौम की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ताज़ियत का इजहार किया है। यहाँ आपको नाज़रीन ये बताऊँ कि 6 फरवरी को होने वाले ज़लज़ले से तुर्की और शाम में 42,000 से ज़्यादा अमवात अब तक हो चुकी हैं। 36,000 से ज़ायद अमवात सिर्फ तुर्की में रिकॉर्ड की गई हैं और इस वक्त तुर्की में रेस्क्यू ऑपरेशन तेज़ी से जारी है, लेकिन शाम में बहुत ज़्यादा मसाइल सामने आ रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान किस तरह इमदादी सरगर्मियों में तुर्की की मदद कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जब यहाँ पर पहुँचे हैं मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ, तो उन्होंने किस तरह से जब तुर्की के सदर से यहाँ पर मुलाकात की है तो पाकिस्तान के ताउन का भरपूर यकीन दिलाया है, ख़ासतौर पर तुर्की के सदर से मुलाकात के दौरान। और शाम में इस ज़लज़ले के बाद सूरत हाल क्या है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान तुर्की में मौजूदगी के दौरान कौन कौन से इलाकों का दौरा करेंगे, वहाँ उनकी मज़ीद क्या मसरूफियात रहेंगी, ये सारी चीज़ें हमने एक पैकेज के अंदर समूही हैं, आपको दिखाते हैं। वज़ीर-ए-आज़म तुर्किया के ज़लज़ला ज़दगान से इज़हार यकजहती के लिए 2 रोज़ा दौरे पर तुर्किया में मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तुर्क सदर रजब तय्यब एर्दोगान से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने ज़लज़ले से कीमती जानों के ज़िया और बड़े पैमाने पर होने वाले नुकसान पर पाकिस्तानी कौम की जानिब से ताज़ियत का इज़हार किया। वज़ीर-ए-आज़म ने इमदादी कार्रवाइयों में हर मुमकिन ताउन जारी रखने के पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का भी इयादा किया। वज़ीर-ए-आज़म जनूबी तुर्किया में ज़लज़ले से मुतासिरा इलाकों का दौरा भी करेंगे। उनकी पाकिस्तानी सर्च एंड रेस्क्यू टीमों और ज़लज़ला मुतासिरीन से भी मुलाकात होगी। जनूबी तुर्किया में तबाहकुन ज़लज़ले के तनाजुर में वज़ीर-ए-आज़म ने 6 फरवरी को सदर एर्दोगान से टेलीफोनिक राब्ता किया था और उन्हें रेस्क्यू और रिलीफ की कोशिशों के लिए हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी कराई थी। दूसरी जानिब पाकिस्तान आर्मी की अर्बन और सर्च टीमों का तुर्किया में इमदादी मिशन जारी है। अब तक की इमदादी सरगर्मियों में पाक फौज की रेस्क्यू टीमों ने 2 साइट्स को मुकम्मल तौर पर क्लियर किया है। इस दौरान 8 अफराद को जिंदा निकाला गया, जबकि 5 जिंदा अफराद की निशानदेही की गई और 138 लाशों को मलबे तले से निकालकर वुरसा के हवाले किया गया। NDMA और NLC की मुश्तरका कोशिशों से इमदादी सामान की मजीद खेप को तुर्किया और शाम के मुतासिरा बहन भाइयों के लिए तसलसल से रवाना भी किया जा रहा है। खबर एजेंसी के मुताबिक तुर्किया और शाम में 6 फरवरी को आने वाले ज़लज़ले में अमवात की तादाद 42,000 से बढ़ गई है। मुतासिरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। तुर्किया के सूबे हताय में 248 घंटे बाद 17 साल की लड़की को मलबे से जिंदा निकाल लिया गया। अंताकिया के इलाके में 228 घंटे बाद 13 साल के लड़के मुस्तफा को रेस्क्यू किया गया। तुर्किया के मरकजी बैंक ने मुतासिरा इलाकों में बहाली की सरगर्मियों के लिए 1 अरब 60 करोड़ डॉलर मुख्तस किए हैं। मुल्की सतह पर अतियात जमा करने की मुहिम में 115 अरब लीरा इकट्ठे किए जा चुके हैं। ज़लज़ले से मुतासिरा तुर्किया के 10 सूबों में मुतासिरीन के लिए खैमा बस्तियां कायम की गई हैं। तुर्क अवाम से यकजहती के लिए नीटो के सेक्रेटरी जनरल स्टोल्टनबर्ग ने तुर्किया में आने वाले ज़लज़ले पर सदर एर्दोगान और तुर्क कौम से दिली ताज़ियत की। दूसरी तरफ शाम में इमदादी कारकुनों का कहना है कि आलमी पाबंदियों की वजह से मुश्किलात का सामना है। फलाही तंजीमों के मुताबिक
متاثرہ علاقوں میں سردی سے بچاؤ کے لیے خیموں اور ادویات کی اشد ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ نے شام میں متاثرین کی مدد کے حوالے سے بتایا کہ 100 سے زیادہ امدادی ٹرک شمال مغربی شام میں داخل ہو چکے ہیں، جن میں خیمے، ہیٹر اور ہیزے کی جانچ کی کٹس شامل ہیں۔ اقوام متحدہ اپنے آپریشن کو تیز کرنے کے منصوبے کے ساتھ تینوں ترک شام سرحدی کراسنگ، باب الہوا، باب السلام اور الرائی کو استعمال کر رہا ہے تاکہ شمال کے مختلف اضلاع تک امداد کی مسلسل رسائی کو یقینی بنایا جا سکے۔ دوسری طرف شامی ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ صحت کی صورتحال آؤٹ آف کنٹرول ہے۔ طبی عملے نے بین الاقوامی برادری سے مطالبہ کیا ہے لوگوں کی زندگیاں بچانے کے لیے انہیں طبی سامان اور امداد فراہم کرنے میں مدد کریں۔ اس سارے معاملے پہ بات کرتے ہیں جی نوید اظہر سے، سینئر صحافی ہیں، پی ٹی وی نیوز کا حصہ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم نوید۔ جی وعلیکم السلام۔ نوید بہت شکریہ میرے شو کے لیے آپ وقت نکال رہے ہیں۔ اچھا نوید، ہم بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ترکیہ کے ساتھ پاکستان کے کتنے گہرے، کتنے قریبی، کتنے اچھے برادرانہ تعلقات ہیں۔ اس میں تو نہ کسی پاکستانی کو اور نہ ہی ترکیہ کے عوام میں سے کسی کو کوئی شکوک و شبہات ہیں، لیکن اب اس طرح سے اس مشکل گھڑی میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا وہاں پر پہنچنا، وہاں کے عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے خود ذاتی طور پر دورہ کرنا، یہ کتنا زیادہ اہم ہے اور کتنا بڑا دوستی کا ثبوت ہے پاکستان کی جانب سے ترکیہ کے عوام کے لیے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ اس کی ایک بڑی لمبی تاریخ ہے کہ پاکستان اور ترکی کے جو ریلیشنز ہیں اس کی ہسٹری پاکستان کے قیام سے بھی پہلے کی ہے، اور میں خود اس چیز کا وٹنس ہوں کہ میں 2-3 ایئرز بیفور ترکی گیا ہوں۔ وہاں کے جو عوام کے دل میں پاکستان کی محبت ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کے سلیبس میں بھی یہ چیزیں پڑھائی جاتی ہیں کہ پاکستانی جو ہیں وہ کتنے یعنی اچھے جذبات ان کے لیے رکھتے ہیں۔ اور پرائم منسٹر شہباز شریف اور یہ ان کے بڑے بھائی محمد نواز شریف کے حوالے سے وہاں کی جو حکومت ہے اس وقت، رجب طیب ایردوان ہیں، وہ خصوصی احترام اور محبت بھی رکھتے ہیں ان کے ساتھ، ذاتی ایک ان کا تعلق بھی ہے۔ مگر یہ جو مشکل کا وقت تھا اس کے اندر دنیا کے سب سے پہلے جو ملک تھے جو فوری رسپانس کے حوالے سے جو آگے بڑھ کے جنہوں نے یعنی نہ صرف یہ کہ امدادی ٹیمیں وہاں بھیجیں بلکہ سامان بھیجا اور باقی جو ضروری معاملات تھے ان کو ایڈریس کیا، تو پاکستان اس میں پہلے ان لوگوں میں شامل تھا۔ تو یہ ظاہر ایک بہت ہی یعنی جو مشکل وقت ہوتا ہے، کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں بھی یہ ایک بات کہی جاتی ہے کہ خوشی کے لمحات میں بندہ چیزوں کو یعنی اتنا نہیں محبت اور جہاں رشتے ہوتے ہیں وہاں فیل کرتا، جتنا دکھ اور غم کے لمحات میں اس میں کبھی بھی نہیں بھولا جاتا۔ تو پاکستان کیونکہ اپنے آپ پاکستان کی حکومت اور عوام اور ان کی حکومت اور عوام بھی ہم پہ بھی جب بھی کوئی مشکل وقت آیا، آپ دیکھیں 2005 کا جو زلزلہ تھا، 2010 کا جو سیلاب تھا، موجودہ سیلاب کے اندر بھی ترکی نے جو جسچر دیا، تو ہر ظاہر ہے موقع پاکستان پر ترکیہ کی جو عوام ہے، وہاں کے جو صدر ہیں، وہ ہمیشہ انہوں نے پاکستان کا ساتھ دیا ہے۔ لیکن میں چاہوں گی نوید ہم اس پر بھی ضرور بات کریں کہ پاکستان کے اپنی جو معیشت کے حالات ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان جتنی بھرپور مدد کر سکتا تھا سامان کے حوالے سے بھی، جو ضرورت ہے اس وقت وہاں کے عوام کے لیے، یہ مدد دی جا رہی ہے ترکیہ کے عوام کو۔ کیا لگتا ہے کہ یہ جو مشترکہ کوششیں کی جا رہی ہیں، یہ جو امدادی سرگرمیوں کے اندر بھی پاکستان سپورٹ کر رہا ہے اس وقت ترکیہ کے اندر مختلف علاقوں میں، کتنی مدد ملے گی اس سے ترکیہ کو اس چیلنج سے، اتنی بڑی آفت سے نمٹنے کے لیے؟ دیکھیں ایک سب سے بڑی بات تو حکومت کی ہے کہ حکومت کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ نجی شعبہ جو کام کر رہا ہے، الخدمت فاؤنڈیشن ہے، دعوت اسلامی کی جو ایک تنظیم ہے جو کہ اس طرح کی امدادی سرگرمیوں میں حصہ لیتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو معلوم ہے کہ کچھ دن پہلے ایک بندے نے خود، ایک پاکستانی جو امریکہ میں مقیم ہیں، اس نے اپنا نام ظاہر نہ کرتے ہوئے $30 ملین کی مدد دی۔ پاکستان کی ہزاروں جو چھوٹی تنظیمیں ہیں، نجی تنظیمیں ہیں، ادارے ہیں جو کہ حکومت وقت کے نوٹس میں اور نالج میں نہیں ہیں، وہ وہاں ویلفیئر کے کاموں میں مصروف ہیں۔ پاکستانی ان کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں، مطلب اکنالجمنٹ نہ لیتے ہوئے بھی لوگ ان کاموں میں شریک ہیں، اور بلکہ ان کا یہ جذبہ ہے کہ پرائم منسٹر کی طرف سے بھی یہ کہا گیا، آج بھی جو بیانیہ جو اعلامیہ جاری ہوا وہاں سے وزیر اعظم کی طرف سے کہا گیا کہ جب تک آخری ترک بھائی جو زلزلے سے متاثر ہے وہ اپنے گھر میں نہیں جاتا، تو پاکستان کی یہ امدادی جو ان کے ساتھ سپورٹ ہے یہ جاری رہے گی اور ہم اپنے بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔
تو پاکستانی ایز اے ایسا ہی ہے، ساتھ کھڑے ہیں تمام پاکستانی، بالکل دعا گو بھی ہیں ان لوگوں کے لیے جو اتنی بڑی مشکل میں سب گھرے ہیں، جنہیں ابھی بھی اپنے گھر والوں کی تلاش ہے، جو ملبے تلے دبے ہیں۔ ایک اور چیز جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں، ایک اہم ملاقات تو آج ہوئی ہے ہمارے وزیر اعظم کی زائرہ ترکیہ کے صدر سے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ کل بھی ان کا دن جو ہے وہ خاصا مصروف گزرے گا۔ اب بہت سارے جو زلزلے سے متاثرہ علاقے ہیں وہاں کا دورہ کر رہے ہوں گے وزیر اعظم شہباز شریف، اور مختلف اہم میٹنگز بھی کر رہے ہوں گے۔ اس حوالے سے اگر کوئی ڈیٹیلز آپ شیئر کر سکیں نوید؟ جی بالکل، وزیر اعظم کے جانے کا مقصد یہی تھا، بلکہ کچھ جس دن یہ بڑی ہولناک تباہی وہاں آئی ہے اس کے کچھ دن کے بعد ہی پرائم منسٹر کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ ترکی کا دورہ کریں گے، اور بیسی طور پہ وہ سپروائز کرنا چاہ رہے تھے وہ ساری سرگرمیاں جو وہاں ترکی میں اس وقت ہو رہی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے پنجاب سے بھی ٹیمیں گئی ہوئی ہیں، ریسکیو 1122 کی ٹیمیں بھی ہیں، آرمی کی ٹیمیں ہیں، این ڈی ایم اے کا ایک واسٹ ایکسپیرینس ہے، اور ایکسپرٹس بھی وہاں موجود ہیں۔ تو کوشش حکومت کی یہ ہے کہ جن جن ایریاز میں ترکی کو خود ضرورت ہے اس چیز کی، کیونکہ وہاں جو ایک اوورآل جو مانیٹرنگ ٹیمیں اور جو سپروائز کر رہی ہیں ٹیمیں، وہ جو ہمیں ریکویسٹ جن شعبوں کے اندر معاونت کی کر رہے ہیں ان شعبوں کے اندر پاکستان کی طرف سے ان کو معاونت فراہم کی جا رہی ہے، اور پاکستان کا جو تجربہ ہے اس کو دنیا اکنالج کرتی ہے، کیونکہ ہم ان مصیبتوں سے بارہا مرتبہ نبرد آزما ہوئے ہیں۔ تو پاکستان کی کوشش یہ ہے کہ جس شعبے میں بھی ان کو ریکوائرمنٹ ہے ہم کام پہ لگے بھی ہوئے ہیں، مزید بھی ٹیمیں جا رہی ہیں، امدادی سامان بھی مسلسل، مطلب اس کی کاؤنٹنگ میں کر رہا تھا آپ کے اس میں شو میں آنے سے پہلے، تو اب تک پاکستان جو ہے نا، یعنی انہوں نے بالکل ایک ایئر برج جسے کہتے ہیں وہ بنایا ہوا ہے انقرہ اور اسلام آباد اور لاہور اور اس کے درمیان، کہ روز کی بیس پہ نجی تنظیموں کی طرف سے اور باقی اداروں کی طرف سے پی آئی اے کی پروازوں سے بھی مسلسل سامان جا رہا ہے، ٹرکوں میں سامان جا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جب تک وہ اس مشکل سے نکلتے نہیں ہیں پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ جب تک ہمارے ترکیے کے بہن بھائی وہاں کے عوام اس مشکل سے نہیں نکلتے ہیں، پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے، اور یہی میسج پہنچانے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف اس وقت خود ترکیے کے اندر موجود ہیں۔ بہت شکریہ نوید اظہر، آپ وزیر اعظم پاکستان کی مصروفیات کے حوالے سے آگاہ کر رہے تھے ترکیے کے اندر۔ نوید اظہر سے ہم نے بات کی ہے، وزیر اعظم کی جو بھی مصروفیات وہاں پر ہوں گی، جو بھی اہم میٹنگز ہو رہی ہوں گی، اہم دورے ان کے مختلف علاقوں کے ہوں گے، پی ٹی وی نیوز آپ کو یقیناً اس سے آگاہ رکھے گا۔ ابھی پروگرام میں بات کرنے جا رہی ہوں، رخ کرنے جا رہی ہوں جرمنی کا، اور خاص طور پر جرمنی کے شہر میونخ کا، جہاں 1963 یعنی 1963 میں ایک سیکیورٹی کانفرنس قائم کی گئی تھی۔ ناظرین، اس وقت یعنی 1963 میں سرد جنگ کا دور تھا۔ جرمنی دوسری جنگ عظیم کے بعد 2 حصوں میں بٹ چکا تھا، اور سیکیورٹی ملٹری مسائل کے حل کے لیے صرف اپنے اتحادی امریکہ اور نیٹو کے کچھ ممالک کے ساتھ یہ میٹنگز کیا کرتا تھا۔ لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ دیگر ممالک بھی اس میں شامل ہوتے گئے۔ کانفرنس جو ہے جس کی ہم یہ بات کر رہے ہیں، اس کے مفادات اور توقعات میں بھی بہت ساری تبدیلیاں آتی چلی گئیں۔ اس وقت جب دنیا میں یوکرین روس کے درمیان ایک جنگ جاری ہے، امریکہ اور چین جیسی 2 بڑی طاقتوں کے درمیان ٹینشن چل رہی ہے، اس کانفرنس کی اہمیت ناظرین بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ رواں سال میونخ میں ہونے والی سیکیورٹی کانفرنس کے موقع پر دنیا بھر کے 45 سربراہان مملکت، 100 ملکوں کے وزراء اور سفارتکار اس میٹنگ میں شرکت کے لیے میونخ پہنچے ہیں۔ پاکستان کی نمائندگی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کر رہے ہیں، اور تجربہ کار وزیر مملکت برائے خارجہ ہنا ربانی کھر بھی ان کے ساتھ موجود ہیں۔ وزیر خارجہ گول میز کانفرنس میں شرکت کریں گے، اپنے ہم منصبوں سے ملاقات کریں گے، اور اس سمے دیگر معاملات میں پاکستان کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ دنیا کے سامنے رکھیں گے۔ اب جرمنی میں ہونے والی یہ جو کانفرنس ہے، اس میں اس سال کون سے موضوعات جو ہیں وہ زیر بحث آ سکتے ہیں، وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی دیگر کیا مصروفیات رہیں گی، کیا کچھ سائیڈ لائن میٹنگز بھی ہو رہی ہوں گی یا مختلف ممالک کے رہنماؤں سے، یہ ساری چیزیں آج آپ کو دکھائیں گے اس پیکیج میں۔ اس کے بعد میرے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے، ان سے وزیر خارجہ کے اس اہم دورے پر بات کریں۔ جرمنی کے جنوب میں واقع میونخ شہر میں عالمی رہنماؤں کا سیکیورٹی اجلاس جمعے سے شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس کانفرنس میں شرکت کے لیے عالمی رہنما میونخ پہنچنا شروع ہو چکے ہیں۔ ورلڈ لیڈرز موجودہ دور میں سلامتی سے جڑے مسائل پر مشترکہ حکمت عملی تیار کرنے کے لیے مذاکرات کریں گے۔ خبر ایجنسی کے مطابق میونخ سیکیورٹی کانفرنس کا قیام 1963 میں عمل میں لایا گیا تھا۔ اس کانفرنس کے دوران ہر سال سیکیورٹی اور فوجی مسائل پر تبادلہ خیال کیا جاتا ہے۔
रवां साल म्यूनिख कॉन्फ्रेंस में 45 मुल्कों के सरबराहान मुमलिकत, दुनिया भर से 100 मुल्कों के वज़रा और आला तरीन सफारतकार भी शरीक हो रहे हैं। अमेरिका की नुमाइंदगी नायब सदर कमला हैरिस करेंगी। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक इस सालाना फोरम में इनकी शिरकत का मकसद अटलांटिक के मुल्कों में इत्तेहाद और अज़्म का मुजाहरा करना है। चीनी मीडिया के मुताबिक सीनियर चीनी सफारतकार वांगजी अपने मुल्क की क़यादत करेंगे। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी इस अहम फोरम में शिरकत के लिए जर्मनी के दौरे पर हैं। वज़ीर मुमलिकत बराए ख़ारजा उमूर हिना रब्बानी कर भी उनके हमराह हैं। वज़ीर ख़ारजा गोलमेज मुबाहिसों समेत मुतअद्दिद प्रोग्रामों में शिरकत, अपने हम मनसूबों और कॉन्फ्रेंस में शरीक रहनुमाओं से दो तरफा मुलाकातें करेंगे। Foreign Minister Bilawal Bhutto Zardari is traveling today to Germany to attend the Munich Security Conference from 16th to 20th of February. At the conference, he will participate in multiple events including roundtable discussions. He will hold bilateral meetings with his counterparts and leaders participating in the conference. Minister of State will also attend the Munich Security Conference. पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा जर्मनी में सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने के बाद लिथुआनिया के वज़ीर ख़ारजा की दावत पर लिथुआनिया जाएंगे, जहां वो 20 से 21 फरवरी तक अपने हम मनसब और पार्लियामेंट के स्पीकर से मुलाकातें करेंगे और वसी उमूर पर बातचीत करेंगे। दोनों फरीक दो तरफा सियासी मुशावरत के क़याम से मुतालिक मफाहमती यादाश्त पर भी दस्तखत करेंगे। Foreign Minister will then travel to Lithuania for an official visit at the invitation of the Lithuanian Foreign Minister. In Vilnius, from 20th to 21st of February, he will hold extensive talks with Foreign Minister and call on the Speaker of the Lithuanian Parliament. तर्जमान ने कहा कि अपने दौरे के आखिरी मरहले में वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी 21 से 22 फरवरी तक हंगरी भी जाएंगे और हंगरी में अपने हम मनसब पीटर सजाटो से दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर गौर और इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। वज़राए ख़ारजा दो तरफा ताउन से मुताल्लिक दो मफाहमती यादाश्तों पर भी दस्तखत करेंगे, जिनमें से एक सिफाती अकेडमियों के दरमियान ताउन और दूसरा दोनों ममालिक के दरमियान खेल और तालीम से मुताल्लिक होगा। एक तरफ जहां जर्मनी में कल से म्यूनिख सिक्योरिटी इजलास होने जा रहा है, तो दूसरी तरफ लेबर यूनियन वर्दी ने मुल्क के 7 बड़े एयरपोर्ट्स पर हड़ताल की कॉल दे रखी है। खबर एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक लेबर यूनियन ने ऐलान किया है कि फ्रैंकफर्ट, म्यूनिख, हम्बर्ग, डोर्टमंड, हानोवर, बर्लिन और स्टटगार्ट शहरों के एयरपोर्ट्स की सरगर्मियां मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगी। अफरादी कुव्वत की कमी, काम का दबाव और तनख्वाहों की कमी को इस हड़ताल की बुनियादी वजह करार दिया गया है। यूनियन का कहना है कि उसने पेशगी इसलिए अपने हड़ताल से आगाह किया है कि मुसाफिर उसके पेश नज़र अपने सफर के प्रोग्राम में लाजमी तब्दीली ला सकें। रिपोर्ट आपने देखी, अब इस पर थोड़ी डिटेल में बात कर लेते हैं। GR बलोच साहब से, ये साबिक सफ़ीर रहे हैं पाकिस्तान के लिए, वियतनाम के अंदर अपनी खिदमात सर अंजाम देते रहे। हमारी स्पेशल रिक्वेस्ट पर हमारे साथ मौजूद हैं, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बलोच साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। बलोच साहब, अभी हमने अपने देखने वालों को बताया कि 1963 में ये जो सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस है ये कायम की गई थी। अभी 2023 चल रहा है, बहुत सारी टेंशन्स भी चल रही हैं दुनिया भर के अंदर, और ख़ास तौर पर यूक्रेन और रशिया के दरमियान जो जंग हो रही है वो, और फिर इस वक्त अमेरिका और चाइना के दरमियान हमें जो सर्द जंग दिखाई देती है वो भी है। इन दोनों, एक जंग और एक सर्द जंग के दरमियान ऐसे वक्त में इस मीटिंग का होना, इस कॉन्फ्रेंस का होना कितना ज़्यादा अहम है बलोच साहब? जी देखिए, जहाँ तक म्यूनिख डायलॉग है, सिक्योरिटी डायलॉग, उसको समझने की ज़रूरत है कि ये डायलॉग बेसिकली मोर फॉर द एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ के लिए होता है, जिसके अंदर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स आते हैं, हेड्स ऑफ स्टेट्स आते हैं, हेड्स ऑफ गवर्नमेंट्स आते हैं, थिंक टैंक से भी लोग आते हैं और सिविल सोसाइटी से भी लोग आते हैं। तो बेसिकली ये फोरम इसलिए है कि समझा जाए कि किसी भी जो दुनिया में इस वक्त मुख्तलिफ मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, उनकी नौयत क्या है, उनके असबाब क्या है और पॉसिबल उनके सॉल्यूशंस क्या हैं। तो आई थिंक फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू ये डायलॉग बहुत ज़रूरी है कि हम देख रहे हैं कि दुनिया में मुख्तलिफ छोटे बड़े और भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो इस वक्त यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है या रशिया की इन्वेजन के बाद, तो उसमें उसकी वजह से न सिर्फ कि दोनों मुल्कों की बहुत सारे लोग मरे हैं, लेकिन दुनिया की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है उसमें बहुत सारा उसका असर हुआ है, नेगेटिव
انرجی کے اوپر, فوڈ کے اوپر, اور اسپیشلی جو ڈیولپنگ ورلڈ ہے اس پہ بہت سارا اثر پڑا ہے. اور بذات خود جو یورپ ہے اس کی اپنی سیکیورٹی جو کہ سالہ سال سے اسٹیبل تھی, انفیکٹ آفٹر سیکنڈ ورلڈ وار پرابلی یہ یا 79 کے بعد جو چھوٹے کانفلکٹ ایسٹ یورپین میں ہوئے, اس کے بعد سب سے بڑا کانفلکٹ اب ہوا ہے جس میں تقریباً ابھی تک 2 لاکھ سے زیادہ کیجولٹیز ہوئے ہیں, جس میں اموات بھی ہوئی ہیں, زخمی بھی ہوئے, دونوں طرف سے, رشیا بھی اور یوکرین کا. اور پھر یہ کہ اس کے اندر ایک پوٹینشل بھی ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی مس کیلکولیشن ہوتی ہے کسی طرف سے تو ایک دنیا نیوکلیر وار کے دھانے پہ بیٹھی ہوئی ہے. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں یہ جو ڈائیلاگ ہے بہت ضروری ہے, بہت اہم ہے, لیکن اس میں ایک کیویٹ ضرور ہے کہ جو دوسری پارٹی کانفلکٹ کی ہے وہ اس میں ایبسنٹ ہے, دیٹ از رشیا از ناٹ دیر. اب سوال یہ ہے کہ اس معاملے کو ہم کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ کیا ایک کانفلکٹ کی 2 سائڈیں ہوتی ہیں. ایک سائڈ تو بربلا وہاں بیٹھی ہے, کہہ بھی رہی ہے کہ ہمیں امن چاہیے, پیس چاہیے, لیکن اب اگر دوسری سائڈ نہیں ہوگی, دوسرا فریق نہیں ہوگا, تو پھر آپ اس ڈائلاگ کو معنی خیز کرنے میں تھوڑا سا شک و شبہات کم از کم انٹلیکچوئل لیول پہ, انالیسسٹ لیول پہ آ جاتے ہیں کہ ہم کس طرح سے اس ڈائلاگ کو اتھینٹک کہہ سکیں گے کہ وہ ایک سولوشن کی طرف جائے گا. تو یہ تھوڑا سا ایک لحاظ سے کنسرن ہے اس ڈائلاگ کے آؤٹ کم کے حوالے سے. ایز اے پروسیس از ونڈرفل, لیکن پروسیس کا اصل ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ اس کا آؤٹ کم کیا ہوا, اس کا نتیجہ کیا ہوا اور کیا نتائج نکلے. جی. اور ظاہر ہے کہ بہتر نتیجہ تو تبھی ہو سکتا ہے جب کسی بھی معاملے کے اندر جتنے بھی فریق ہیں, 2 ہیں 3 ہیں, وہ وہاں پر موجود ہوں, سب کی جانب سے تجاویز آئیں اور پھر سب کی جانب سے ان کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ لیا جائے اور اس معاملے کے حل کو آگے لے کر چلا جا سکے. اچھا بلوچ صاحب, ایک اور چیز آپ نے بات کی کہ دنیا بھر کی جو معیشتیں ہیں وہ زبحالی کا شکار ہیں, خاص طور پر جو پاکستان جیسے ممالک ہیں. پاکستان کے وزیر خارجہ یہاں پر موجود ہیں. پاکستان کی معیشت جو ہے وہ زیادہ زبحالی کا شکار اس لیے بھی رہی کہ پہلے ہم نے دیکھا کہ کچھ غلط فیصلے جو ہیں گزشتہ حکومت کی جانب سے کیے گئے, خاص طور پر IMF کے پاس جانے کو لے کر, اور اس کے بعد جس طرح کے بیانات آتے رہے, پھر موجودہ حکومت کو جب IMF کی جانب جانا تھا اس میں خاصا تھوڑا وقت لیا گیا. ظاہر ہے ایک مشکل فیصلہ تھا, مشکل فیصلے کرنے میں ہمیشہ وقت لگتا ہے, لیکن اس مشکل فیصلے کا جو سارا کا سارا بوجھ تھا جو اس میں تاخیر ہوئی وہ ہماری معیشت کے اوپر آئی. پھر ہمارے پاس ابھی ریسنٹلی ایک سیلاب بھی آیا جس سے بہت سارے لوگ ابھی بھی ہمیں متاثرہ دکھائی دیتے ہیں, اس سچویشن سے باہر نہیں نکلے ہیں. اس ساری چیز پر بھی وہاں پر بات ہو رہی ہوگی, اس طرح کے معاملات بھی ڈسکس ہو رہے ہوتے ہیں کہ کس ملک کے اندر کیا سچویشن ہے, دوسرے ممالک اس کو مدد کریں, اس کی معیشت کو تھوڑا سہارا دینے میں, ڈھارس دینے میں ان کا ساتھ دیں. جی یقیناً اس ڈائلاگ میں صرف کانفلکٹ نہیں آتے, لیکن تمام جو کانفلکٹ کو پوٹینشلی جس کے یا تو کانفلکٹ کے امپیکٹ ہوتے ہیں دنیا کے اوپر یا ان ممالک کے اوپر جو کہ کنسرن ہے اس کانفلکٹ سے, تو یقینی طور پہ آئی تھنک اس لحاظ سے یہ کانفرنس بڑی ضروری ہے کہ ان کو موقع ملے گا کہ ابھی تک کیا اثرات اس کانفلکٹ کے یوکرین کے ہوئے ہیں دنیا کے اوپر, اور خصوصی طور پہ ایسے ممالک جس طرح پاکستان ہے ہمارا, کہ اس وقت ہماری انرجی کی کاسٹ کی وجہ سے, ہمارے ذخائر کم ہونے کی وجہ سے فورن کرنسی کے, اور ہماری فوڈ سیکیورٹی کی ہم خود اس کے بھی شکار رہے ہیں. تو اس لحاظ سے میرے خیال ہے یہ ایک اچھا موقع ہے کہ جو ویسٹرن ورلڈ ہے جن کا بڑا اثر ہے ان ملٹی نیشنل جو آرگنائزیشنز ہیں IMF اور ورلڈ بینک, تو میرے خیال ہے ہمیں نقطۂ نظر اپنا مزید اور بتانے میں, حالانکہ بتا چکے ہیں, ڈائریکٹ ڈائلاگ بھی چل رہا ہے, لیکن ہمیں سب پتہ ہے کہ IMF کے اندر بھی جو ووٹنگ رائٹس موسٹلی ویسٹرن کنٹری جس میں امریکہ آن دا ٹاپ ہے, تو میرے خیال ہے جو فارن منسٹر صاحب وہاں تشریف لے گئے اور ان کے ساتھ باقی آفیشلز بھی ہیں اور منسٹر آف اسٹیٹ بھی ہیں, تو وہ لوگ میرے خیال ہے مزید اور اپنے مشکلات کا اظہار کر سکیں گے, اور امید ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ ان سے کم از کم اپنے پوائنٹ آف ویو کو کر سکیں گے. پلس ابھی جو ہماری تباہ حالی ہوئی ہے فلڈز میں, یہ بھی چیزیں آتی ہیں اس میں, یہ صرف نہیں ہوتا, کیونکہ دیکھیے اب تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگلی جنگیں جو ہیں وہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہیں, کہ پانی کی کمی ہوگی, فوڈ کی کمی ہوگی, لہٰذا یہ تمام اسٹریٹجک ایشوز جو جس کی وجہ سے انسانی زندگی, انسانی
ایگزسٹنس جو ہے وہ امپیکٹ ہوتی ہے. ان تمام کو میرے خیال ہے اس چھت تلے بات چیت کی جائے گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے فارن منسٹر کی پہلے بھی پرفارمنس بہت ہی اچھی رہی ہے, اپنا پوائنٹ آف ویو بڑا آرٹیکولیٹ کرتے رہے ہیں. تو مجھے جو کم از کم توقع ایز اے آبزرور یہی ہے کہ فارن منسٹر صاحب سپورٹڈ بائی ہز ویری کمپیٹنٹ ٹیم میونخ میں بیٹھ کے وہ اپنے پوائنٹ آف ویو کو اور پاکستان کی اس وقت جو ضروریات ہیں, اس وقت جو کانسٹینٹس ہیں, لمیٹیشنس ہیں, مسائل ہیں, جن کو نبرد آزما بیسیکلی تو ہم نے خود ہونا ہے, لیکن جو بھی کچھ دنیا دے سکتی ہے ہمیں ہیلپ, وہ ہیلپنگ ہینڈ کے لیے میرے خیال یہ ڈائلاگ بڑا اچھا ہوگا. جی ڈائلاگ بہت اچھا ہوگا, اور یقیناً جب آپ بات کر رہے ہیں نتیجے کی تو وہ کچھ نہ کچھ جو سامنے آئے گا وہ بھی ہم اپنے ناظرین کو ضرور شیئر کر رہے ہوں گے. بہت شکریہ. لیکن جی آر بلوچ صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, ہمیں سمجھا رہے تھے کہ اصل میں یہ کانفرنس منعقد کیوں کی جاتی ہے, اس سے کیا توقعات رکھنی چاہیے, اور کس طرح کے موضوعات جو ہیں وہ یہاں پر ڈسکس ہو رہے ہوتے ہیں. خاص طور پر آپ نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ ہمارے وزیر خارجہ کن اہم معاملات کو یہاں پر ڈسکس کر سکتے ہیں. بہت شکریہ سابق سفیر ویتنام جی آر بلوچ صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اچھا ناظرین, یہ تو ہم سبھی جانتے ہیں کہ دنیا بھر میں بہت سارے مقامات ایسے ہوتے ہیں جو اپنی قدیم مذہبی اور ثقافتی ورثے کی وجہ سے سیاحوں کی توجہ کا اہم مرکز بن سکتے ہیں. حکومتیں جہاں جہاں یہ مقامات موجود ہوتے ہیں مقامات کے فروغ کے لیے خصوصی طور پر کام کرتی ہیں, لیکن پاکستان میں بھی کئی ایسے مقامات ہیں ناظرین, جیسا کہ راولپنڈی سے چند میل دور ٹیکسلا ایک ایسا شہر ہے جو اپنی قدیم ترین کلچر کی وجہ سے دنیا بھر میں ایک خاص مقام رکھتا ہے. اس شہر کی جو ہسٹری ہے, جو تاریخ ہے, وہ کئی ہزار سال پرانی ہے. گندھارا تہذیب سے تعلق رکھنے والا یہ جو شہر ہے یہ مختلف مذاہب کا گہوارہ کہا جاتا ہے. اسی تاریخ کو دنیا تک پہنچانے کے لیے بدھ مت کے اہم پیشوا گندھارا میوزیم میں 3 مہینے تک رہے ہیں. اس دوران انہوں نے ایک کتاب بھی لکھی ہے جس میں یہاں کے قدیم ورثے, تعلیمات اور نوادرات کا ذکر کیا گیا ہے. ناظرین, تھائی لینڈ سے آئے مذہبی پیشوا نے کہا کہ پاکستان کے عوام کے پاس جو تاریخی ورثہ ہے اس کی قدر کریں. جلد یہ شہر دنیا بھر میں سیاحوں کا مرکز بنے گا. یہ روحانی پیشوا کون تھے, انہوں نے پاکستان میں رہتے ہوئے کہاں کہاں کا سفر کیا, اور ان کی جو کتاب ہے اس میں ٹیکسلا کی تہذیب کو دنیا تک پہنچانے میں کتنا اہم کردار ادا کرے گی یہ کتاب ٹیکسلا سے دنیا کو روشناس کرانے میں. یہ ساری چیزیں آج ہمارے پاس ایک رپورٹ میں ہیں, یہ رپورٹ ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں. تھائی لینڈ کے روحانی پیشوا اپنے مذہبی عقیدے رین ٹریٹ کے لیے 3 مہینے تک ٹیکسلا میوزیم میں رہائش پذیر رہے. اس دوران انہوں نے بلا تعطل اعتکاف جاری رکھا, جبکہ پاکستان میں گندھارا کی قدیم تہذیب اور بدھ مت کی تاریخ پر ایک کتاب بھی لکھی. اپنی کتاب کے سلسلے میں روحانی پیشوا نے سوات, پشاور اور خیبر پاس کے دورے کیے اور یہاں کے لوگوں سے ملاقاتیں بھی کیں. انہوں نے لاہور میوزیم کے 2 دورے بھی کیے. ایم وی آریہ وانگسو نامی بدھ مت مذہب کے پیشوا کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپنی کتاب کے لیے جس علاقوں کا بھی سفر کیا وہاں کے لوگوں کو کافی گرمجوش اور دوستانہ پایا. I pray Dhamma power for all being for many people that area. I would like many people on that area, Pakistan, Afghanistan, to be the peace, to be the happiness. ٹیکسلا سے تعلق رکھنے والی گندھارا تہذیب کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے. گوتم بدھ کے زمانے میں ٹیکسلا کی شہرت ایک علمی مرکز کی تھی جہاں دور دور سے لوگ تحصیل علم کے لیے آتے تھے, اور اسی ثقافت پر بدھ مت کے پیشوا نے کتاب لکھی ہے. اس کتاب کا مقصد پاکستانی حکومت اور لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے. وہ پاکستانی لوگوں کو ان اینٹوں اور پتھروں کے ان کھنڈرات کی روحانی قدر کے بارے میں صحیح معلومات فراہم کرنا چاہتے ہیں جو ہزاروں سال پہلے بہت زیادہ روحانیت کو متحرک کرتے تھے. انہوں نے کہا کہ پاکستانی اپنے قدیم ورثے کی قدر کریں اور اسے مناسب توجہ اور تحفظ دیں. آریہ وانگسو پاکستان میں بدھ مت کی بھرپور صلاحیت کو اجاگر کرنے کی مہم کی قیادت کر رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ ناقابل تصور طور پر زرخیز زمین ہے, لوگ غیر معمولی طور پر باصلاحیت ہیں اور جلد یہ خطہ اگلے 5 سالوں میں بدھ مت کے سیاحوں کے لیے توجہ کا مرکز بنتا نظر آ رہا ہے. اپنے دورے کے مکمل ہونے پر بدھ مت کے پیشوا نے پاکستان کی مہمان نوازی کا شکریہ ادا کیا.
बिल्कुल जी, यहाँ पाकिस्तान में जितने भी मज़ाहिब के लोग बसते हैं सबको अपनी जो भी मजहबी रसूमात हैं वो मुकम्मल तौर पर आज़ादी से अदा करने का हक़ हासिल है। और यही जब ये रूहानी पेशवा यहाँ पहुँचे हैं इन्होंने भी नोटिस किया है और इसमें अपनी बुक में भी इन्होंने इसका तस्करा किया है, जिक्र किया है और दुनिया भर के लोगों को कहा है कि उन्हें पाकिस्तान ज़रूर विज़िट करना चाहिए, ख़ास तौर पर टेक्सला शहर ज़रूर जाना चाहिए। अच्छा नाज़रीन, अभी हम एक ख़बर शामिल करने जा रहे हैं यूरोपीय पार्लियामेंट से। वजह उसकी ये है कि यूरोपीय पार्लियामेंट ने एक ऐसा बिल मंजूर कर लिया है जिसके ज़रिए 2035 तक यूरोप में कार्बन खारिज करने वाली किसी भी किस्म की गाड़ी की फ़रोख्त पर मुकम्मल पाबंदी होगी। पेट्रोल और डीजल से चलने वाली गाड़ियाँ यूरोपीय यूनियन के ममालिक में ग्रीन हाउस गैसेस पैदा करने की एक बड़ी वजह हैं। फ़ज़ाई आलूदगी को कम करने और माहौलियाती तब्दीलियों के बढ़ते रुझान के दरमियान ये एक अहम फैसला समझा जा रहा है। लेकिन जर्मनी, जो यूरोप की सबसे बड़ी ऑटोमोबाइल की सनत रखता है, वहाँ की पार्लियामेंट और कार साज कंपनियों की जानिब से इस बिल पर कई किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया जा रहा है। यूरोप, जो कई साल से कार्बन डाइऑक्साइड में कमी के लिए कोशिश कर रहा है, पहली बार अक्टूबर 2018 में इस बात पर यहाँ इत्तेफाक किया गया था कि 2030 तक पेट्रोल डीजल से चलने वाली गाड़ियों में कमी की जाएगी। फिर गुज़श्ता साल हमने देखा कि जुलाई में यूरोपीय यूनियन में 2035 तक ईंधन से चलने वाली तमाम गाड़ियों की फ़रोख्त पर पाबंदी का मुआहदा हुआ। बाकी दुनिया की तरह यूरोप में भी माहौलियाती तब्दीलियों के असरात बढ़ रहे हैं। गुज़श्ता साल यूरोप के खित्ते के लिए गर्म तरीन सालों में से एक रहा। ऐसे में सवाल यह है नाज़रीन कि क्या सिर्फ इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ बनाने से माहौल में बेहतरी लाई जा सकेगी या मज़ीद बड़े इक़दामात उठाने की भी ज़रूरत है। यूरोपीय यूनियन का ये जो बिल है जिस पर हम जिक्र कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, इस बिल पर किन लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं और ये क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में। यूरोप में 12 साल के बाद पेट्रोल और डीजल से चलने वाली कारें नहीं मिलेंगी। यूरोपीय मार्केट ने 2035 तक कार्बन खारिज करने वाली पेट्रोल और डीजल से चलने वाली कारों की फरोख्त पर पाबंदी की हतमी मंजूरी दे दी है। ये इक़दाम 21वीं सदी के निस्फ तक ऐसी कारों को यूरोप की सड़कों से हमेशा के लिए दूर कर देने की गर्ज से किया गया है। यूरोपीय यूनियन के नए कानून को स्ट्रासबर्ग की असेंबली में 279 के मुकाबले में 340 वोटों से मंजूर किया गया है, जबकि 21 अरकान गैर हाजिर रहे। पार्लियामेंट में सबसे बड़े क़द्दामत पसंद ग्रुप के अरकान पार्लियामेंट की मुखालफत के बावजूद गुज़रा की सतह की आइंदा मीटिंग में इसे कानून की शक्ल दे दी जाएगी। यूरोपीय यूनियन में कार्बन डाइऑक्साइड के इखराज का 15% कारों की वजह से है, जबकि 1/4 दीगर ट्रांसपोर्टेशन की वजह से है। इस बिल के हामियों ने दलील दी है कि इस कानून से यूरोपीय कारसाजों को एक माकूल अरसा मिल जाएगा, जिसके दौरान वो कारों को जीरो एमिशन वाली इलेक्ट्रिक गाड़ियों में तब्दील कर सकेंगे। चीन और अमेरिका के मुकाबले के लिए सरमायाकारों को तहरीक दे सकेंगे और ये यूरोपीय यूनियन के इस मंसूबे में भी मदद देगा, जिसका मकसद यूरोप की मईशत को 2050 तक ग्रीन हाउस गैसों के सफर इखराज का हामिल बनाना है। यूरोपीय यूनियन में 12% कार्बन बिजली से चल रही है। लोगों का रुझान भी इलेक्ट्रिक कारों की जानिब होता जा रहा है। दूसरी जानिब जर्मनी, जो कि यूरोप में गाड़ियां बनाने वाला सबसे बड़ा मुल्क है, वहां गाड़ियों की सनत से वाबस्ता लाखों कारकुनों और क़द्दामत पसंद अरकान पार्लियामेंट ने ज़ाब्तों के बारे में शकूक व शुबहात का शिकार हैं। उन्हें खदशा है कि कारें बनाने के प्लांट्स में नए आलात की तनसीब और कारकुनों की दोबारा तरबियत से उनके कारोबार पर दबाव आएगा। यूरोप कई साल से कार्बन डाइऑक्साइड में कमी के लिए कोशिशें कर रहा है। अक्टूबर 2018 में यूरोपीय यूनियन के वज़राए माहौलियात के इजलास में फैसला किया गया था कि नई बनने वाली गाड़ियों से खारिज होने वाली मुज़र सेहत गैसों के इखराज में 2030 तक 35% तक की कमी की जाएगी। गुज़िश्ता साल जून में 27 रुकनी यूरोपीय यूनियन के वज़राए माहौलियात ने 2035 तक कारों को मुकम्मल तौर पर जहरीली गैसों से पाक करने के नए मुआहदे पर इत्तफाक किया था। यूरोपीय पार्लियामेंट से हालिया मंजूर होने वाला बिल भी इन्हीं काविशों का नतीजा करार दिया गया है और पेट्रोल और डीजल से चलने वाली गाड़ियों पर पाबंदी का बिल को माहौलियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए अहम कदम करार दिया जा रहा है।
और प्रोग्राम में अब हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान सुपर लीग 8 की, जिसके चौथे मैच में इस्लामाबाद यूनाइटेड ने कराची किंग्स को 4 विकेटों से हरा दिया। कराची किंग्स को ये दूसरी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। इससे कबल कराची किंग्स को पेशावर ज़ल्मी के हाथों 2 रन से शिकस्त का सामना करना पड़ा था। आज के मैच में किस खिलाड़ी की क्या परफॉर्मेंस रही है, ये हम दिखाएंगे आपको इस पैकेज पर। नेशनल स्टेडियम कराची में पीएसएल का चौथा मैच इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स के दरमियान खेला गया। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया। कराची किंग्स ने 20 ओवर्स में 7 विकेटों के नुकसान पर 173 रन बनाए। शर्जील खान और हैदर अली खान के दरमियान 70 रन की शौकत कायम हुई। हैदर अली ने निस्फ सेंचुरी बनाई। उन्होंने 2 छक्के और 7 चौके लगाते हुए 59 रन की इनिंग्स खेली। शर्जील खान 34 रन बनाकर आउट हुए। इस्लामाबाद यूनाइटेड की जानिब से रुमान रईस और मोहम्मद वसीम ने 2-2 बल्लेबाजों को पवेलियन की राह दिखाई, जबकि फहीम अशरफ ने 1 विकेट हासिल की। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने 174 रन का हदफ 8.2 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। इस्लामाबाद यूनाइटेड की कोलन 58 रन बनाकर नुमाया बैट्समैन रहे। आजम खान 44 रन बनाकर आउट हुए। लाजवाब आवाज आई है बल्ले से। कराची किंग्स के मोहम्मद मूसा और मोहम्मद आमिर ने 2-2, जबकि इमाद वसीम ने एक खिलाड़ी को पवेलियन की राह दिखाई। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। अब मेरी दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी मंडे को, पीर के रोज़। आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद। नाइजीरिया में जानवरों से इंसानों में मुंतकिल होने वाले जानलेवा बुखार लासा के बायस अमवात की तादाद 53 तक पहुंच गई है। नाइजीरिया के डिजीज कंट्रोल मरकज की जानिब से जारी बयान में बताया गया है कि गुज़िश्ता 1.5 माह के दौरान दारुल हुकूमत अबूजा समेत 18 सूबों में 361 मरीजों में लासा बुखार की तस्दीक हुई है। इस वक्त 217 अफराद इस बुखार की वजह से अस्पतालों में दाखिल हैं। इस बुखार की वजह से नाइजीरिया ने रवां माह के आगाज से मुल्क में इमरजेंसी नाफिज कर रखी है। वस्ती अमरीकी मुल्क पनामा में ट्रैफिक हादसे में 39 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए हैं। 20 जख्मियों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जिनमें से कई की हालत तशवीशनाक है। हलाक और जख्मी होने वालों में मुतअद्दिद बच्चे भी शामिल हैं। पुलिस हुकाम के मुताबिक मुतासरा बस में 60 से ज्यादा पनाहगुज़ीन सवार थे, जो मैक्सिको के रास्ते अमरीका के लिए रवाना हुए थे। सड़क की खराब हालत की वजह से बस हादसे का शिकार हुई, जिस पर तहकीकात जारी हैं। अमेरिका में हर रोज बहुत सी कम्युनिटीज फायरिंग का निशाना बन रही हैं। हालिया दिनों मिशिगन यूनिवर्सिटी में फायरिंग से 3 तालिब इल्मों की हलाकत के बाद एक बार फिर अमेरिकी सदर ने असलहे के खिलाफ कवानीन में तब्दीली पर जोर दिया है। अमेरिकी सदर ने ऐसे वाकयात की रोकथाम के लिए कांग्रेस के किरदार अदा करने, असला की फरोख्त से कबल खरीदार के जराइम रिकॉर्ड की तहकीक, बड़े मैगजीन की फरोख्त पर पाबंदी, जराइम कंट्रोल सिस्टम में मसाइल की इस्लाह और अवामी मकामात पर असला डीलर्स के लाइसेंस की मनसूखी जैसी तदाबीर को कानून में शामिल करना वक्त की जरूरत करार दिया है। रूस और यूक्रेन के दरमियान डोनेट्स्क की महाज पर लड़ाई में शिद्दत आ गई। रूस ने यूक्रेन की मिलिट्री तंसीबात पर हमलों में यूक्रेनी फौजियों, बख्तरबंद गाड़ियों और असला डिपो को हदफ बनाया, तो दूसरी तरफ यूक्रेनी फिजाइये ने 15 रूसी ठिकाने तबाह करने का दावा किया है। एक जानिब ये जंग खत्म नहीं हो रही, तो वहीं नाटो के 30 मुल्की इत्तेहाद ने यूक्रेन जंग को मद्देनजर रखते हुए अपने दिफाई बजट में इजाफे पर गौर शुरू कर रखा है। नाटो को इस वक्त दूसरी आलमी जंग के बाद यूरोप में सबसे बड़ा सिक्योरिटी बहरान का सामना है।
साइकिल पर पूरी दुनिया घूमने वाले पुरअज़म पाकिस्तानी नौजवान कामरान सऊदी अरब पहुंच गए। पाकिस्तान के जिला लिया से ताल्लुक रखने वाले कामरान गुज़िश्ता चंद सालों से साइकिल पर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक का सफर जारी रखे हुए हैं। उन्होंने साइकिल पर पहला सफर जर्मनी से पाकिस्तान के लिए शुरू किया था। कामरान अब तक साइकिल पर हजारों किलोमीटर सफर कर चुके हैं और 40 ममालिक में साइकिल पर मुख्तलिफ तहजीबों और सकाफतों को देख चुके हैं, जबकि इनका अगला सफर सऊदी अरब से जनूबी अफ्रीका का है। अमेरिकी शख्स पर किस्मत मेहरबान, $2 की लॉटरी की टिकट पर 5 खरब से ज्यादा की लॉटरी निकल आई। कैलिफोर्निया की रिहायशी ईडन कास्ट्रो ने नवंबर में 500 की टिकट वाली ये लॉटरी खरीदी थी, जो कि अमेरिका की 45 रियासतों में इंतहाई मकबूल है। लेकिन वो ये नहीं जानते थे ये लॉटरी चंद महीनों में उन्हें खरबपति बना देगी। लॉटरी हुकाम के मुताबिक रकम जीतने वाले ईडन को मीडिया पर भी आने की दावत दी गई थी, लेकिन उन्होंने ऐसा करने से इनकार किया। साबिक मिसेस वर्ल्ड हॉलीवुड की अदाकारा और यूक्रेन की मारूफ गुलकारा और मॉडल कमालिया ने उर्दू जबान में अपना पहला गाना लॉन्च कर दिया। प्रीटी गर्ल के उन्वान से गाना नौमान रऊफ हैदर प्रोडक्शन ने पाकिस्तान में रिलीज किया है। कमालिया का ये गाना तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सुना जा सकेगा। इस्लामाबाद के निजी होटल्स में होने वाली लॉन्चिंग तकरीब में यूक्रेन के सफीर, मुख्तलिफ सफारतकारों और अदाकारों समेत जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात शरीक थीं। कमालिया की खूबसूरत परफॉर्मेंस को हाज़रीन ने खूब सराहा और उर्दू जबान में रिलीज होने वाले गाने को पाकिस्तान म्यूजिक इंडस्ट्री के लिए खुश आइन करार दिया।